अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं गोरखतंदा अबरार कुरैशी। आपसे मुखातिब हूँ साहिबो। आगे बढ़ने से पहले गुजारिश है यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। आज की बड़ी अहम खबरें हैं। इमरान खान साहब के मरने की खबर किसने चलवाई, इसके पीछे कौन कौन से राज छुपे हैं और असल हकीकत क्या है, ये हमारा पहला मौजू है। और सोहेल अफरीदी की दबंग तकरीर से कौन कौन जो है वो डर गया, और नवाज शरीफ और मरियम नवाज शरीफ साहिबा ने जो है वो किस तरीके से एक दूसरे की चापलूसी की और एक दूसरे को झूठी तसल्लियाँ दी। और ये कहानी क्या है, गवर्नर से इस्तीफ़ा लेना, सदर का चले जाना, फिर अगला निज़ाम क्या होगा, ये चीज़ें क्या हैं और मियाँ साहब सामने क्यों आए, फिर शहबाज शरीफ साहब बैरूनी दौरे के ऊपर क्यों गए हैं, मौलाना फजल रहमान साहब ताजी खोकर को ना बचा सके, ये भी एक बड़ा दिलचस्प मामला है। खान साहब के ऊपर बात करने से कबल मैं आपको मुख्तसर सी चीज़ ये बयान करना चाहूँगा कि शहबाज शरीफ साहब बैरूनी दौरे पे यकीनन इंग्लैंड पहुँच रहे हैं। कुछ जो इब्राहिम माइदा था, इब्राहिम कार्ड था, जो इज़राइल और डोनाल्ड ट्रंप का मंसूबा था, उसे तो मोहम्मद बिन सलमान ने किसी हद तक नाकाम बना दिया। और वहीं पे ये जो एक्सटेंशन के मामलात थे, ये जो नोटिफिकेशन होना है, ये जो सारी चीज़ें करनी है, इसमें बड़ा कोई ज़लज़ला आया हुआ है अंदरूनी खाना, जिसकी वजह से तवज्जो हटाने के लिए इन तमाम पहलुओं से, ये मैंने मुख्तसर आपको बैकग्राउंड बताई है, बल्कि इसके अंदर कुछ और चीज़ें भी हैं जिनका तल्लुक़ मुस्तक़बिल के साथ है। ये इस्तीफ़े ले लेना, बिलावल साहब को अपोजिशन लीडर बना दिया जाए, सदर साहब चले जाएं, वैसे भी जब नोटिफिकेशन जारी होगा तो फील्ड मार्शल साहब तो सुप्रीम हेड बन जाएंगे, तो सुप्रीम हेड के इख्तियारात जो हैं वो सदर के पास होते हैं। तो अगर वो इक्वल टू सदर या सदर से भी ऊपर हैं तो फिर सदर की क्या ज़रूरत, ये अपोजिशन करेंगे, बिलावल साहब अपोजिशन लीडर बन जाएंगे, सदर साहब फारग हो जाएं, नून लीग इसके ऊपर खुश होगी और आपस में बारी लगाने का चक्कर होगा, बजाय इसके कि 2.5 साल जो हैं वो आप लें, पीपल्स पार्टी ले और 2.5 साल नून लीग ले, तो ये तो बात अच्छी नहीं है। बहरहाल ये जो कुछ हो रहा है, कुछ चीज़ें जो चल रही हैं इस वक्त, उन तमाम चीज़ों को सामने रखते हुए एक तीर से ना कई शिकार किए गए हैं। मैं सबसे पहले बयान करता हूं कि वजह क्या है कि इमरान खान साहब के मरने की खबर भारतीय मीडिया के ऊपर पूरी लाइव ट्रांसमिशन की गई, ब्रेकिंग न्यूज़ चलाई गई, बलूचिस्तान के अंदर से चलने वाली कुछ जो वेबसाइट्स हैं उनके ऊपर खबर आई, अफ़गानिस्तान टाइम्स ने जो है वो ये खबर दी, जिसको आप मेरे पीछे देख सकते हैं, कि इमरान खान साहब जो हैं, मैं अंग्रेज़ी में जो है उसका तर्जुमा करूं कि बड़ी ख़तरनाक खबर है कि इमरान खान साहब जेल के अंदर इंतकाल कर गए और उनकी मैयत को जो है वो मूव कर दिया गया है। ये बड़ी हैरानकुन खबर है। उससे कबल मैंने इस एपिसोड में बात ये करनी थी, चूँकि जिसने मेरा पहला एपिसोड सुना है तो आखिर में मैंने कहा था कि मैं आपको बयान करूँगा कि खान साहब अडियाला जेल में हैं या शिफ्ट हो चुके हैं, मामला क्या है। चूँकि शौकत बसरा और दिगर लोगों ने गुज़श्ता रोज़ ये कहा था कि हमें ये भी उम्मीद नहीं है कि जो इमरान खान साहब हैं वो जेल अडियाला में हैं या कहीं शिफ्ट हो गए हैं। अब उसके साथ साथ ये देखिए कि जब हमने इस बात के ऊपर तबसरा करना था, उससे तो बड़ी खबर आ गई कि इमरान खान साहब की मौत वाक़या हो चुकी है। अब ये जो खबरें चलाई गई, ये जो सारी सूरत हाल पैदा हुई, इसमें पहला नुक्ता तो ये है साहिबों के, जो मैंने पहले आपको एक्सप्लेन किया कि अंदरूनी खाना क्या चल रहा है, उससे डाइवर्ट करने के लिए था सारा कुछ, कि लोग जो हैं किसी और सोच में चले जाएं। दूसरा साहिबों ये था कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जैसे नौरीन आपा को बालों से पकड़ा, पीछे से घसीटा, बिजली बंद की, पानी छोड़ा, फिर है भी ऊपर से 26 नवंबर, वो भी एक टेस्ट केस था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनों के लिए, अवाम के लिए। ये क्या सोचते हैं, क्या महसूस करते हैं, चूँकि इन्होंने जान लेके भी लोगों को टेस्ट किया है, इमरान खान के ऊपर गोलियां चला के भी टेस्ट किया है, बाल खींच के भी टेस्ट किया है, जिले शाह को मार के भी टेस्ट किया है, 9 मई जाल बनाया था और 26 नवंबर को भी मार के टेस्ट किया है। अब सोहेल अफरीदी की जब आप तकरीर सुनेंगे तो वो पूरी कहानी आप समझ जाएंगे। उसमें भी एक नुक्ता है, नुक्ता ये है साहिबों के पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो ऑफिशियल प्लेटफार्म है, क्या उसके ऊपर इस खबर के ऊपर तबसरा किया गया कि इमरान खान जिंदा हैं या मर गए हैं माजरत के साथ। क्या सोहेल अफरीदी ने आज वाले ख़ताब में ये खबर जब चल रही है भारतीय टीवी चैनल्स के ऊपर किसी ने बात की? नहीं की। इसकी भी एक वजह है। अच्छा, उसके साथ साहिब वो ये थी कि एक तो डराना था, स्टेमिना चेक करना था, डाइवर्ट करना था,
اور ساتھ میں یہ تھا کہ ہم جب عمران خان صاحب کے مرنے کے حوالے سے اتنی بڑی خبر چلا دیں گے تو اس کے اوپر پی ٹی آئی کیسے ریئیکٹ کرے گی؟ یہ بھول جائیں گے خان کو ملنا ہے، فلاں چیز کرنی ہے، کسی کی ایکسٹینشن ہونی ہے، تو لہٰذا یہ سارا معاملہ جو تھا وہ ڈائیورشن کے لیے ہے، اور یہ خبر اسٹیبلشمنٹ نے اور حکومت نے رضامندی کے ساتھ انہی ہی کی جانب سے چلوائی گئی، جبکہ اس کے اندر حقیقت اس لیے نہیں ہو سکتی کہ میں نے آپ کو جو حالات اور واقعات بتا دیے، ہاں جس کی موت آنی ہے اس نے تو جانا ہے، لیکن اس وقت تک میں تو یہ نہیں کہہ سکتا کہ وہ زندہ ہیں یا فلاں ہے یا ایسے ہے، جو کہ میری تو وہاں تک رسائی نہیں ہے، لیکن یہ بات میں ضرور کہہ سکتا ہوں کہ عمران خان صاحب کے مرنے کے حوالے سے جو خبر ہے، یہ رومرز ہیں، یہ خبر چلوائی گئی ہے، اور ان میں اتنی ہمت نہیں ہے، بھلے استثناء مل گئی شیطان کے بعد فیلڈ مارشل صاحب کو کہ وہ زندہ تو رہیں گے لیکن وہ کسی کو مار دیں، زنا کر دیں، کچھ بھی کر دیں، انہیں کوئی قانون، کوئی شریعت، کوئی مفتی، کوئی جج نہیں پوچھ سکتا، مگر اس کے باوجود عمران خان کی جان نہیں لی جا سکتی۔ اور یہ صاحبو ان کو بھی پتہ ہے کہ عمران خان صاحب نے جو اپنے حصے کا کام کرنا تھا وہ انہوں نے کر دیا۔ اب انقلاب، تبدیلی اور بہتری جو مزید جس نے آنا ہے، کچھ تو آ چکی ہے، جس کو شعور کہتے ہیں، سمجھ کہتے ہیں، کون اچھا ہے کون برا ہے، کس سراغ سے جو ہے وہ گندی نالیاں بہتی ہیں۔ اب باقی کیا ہے؟ یا تو خان صاحب نے زندہ رہ کے جیل میں یا جیل سے باہر انقلاب لانا ہے، یا پھر اپنی جان دے کے انقلاب لانا ہے۔ دونوں صورتوں میں ہوگا ایسے۔ اب ایک پہلی صورت تو بڑی ٹھیک ہے اور مناسب ہے، جو دوسری صورت حال ہے جس کی خبریں خود اسٹیبلشمنٹ والے چلا رہے ہیں وہ تو بڑی خطرناک ہے۔ تو لہٰذا یہ خبر تو تب دینی چاہیے تھی کسی کو، اور پی ٹی آئی کو دینی چاہیے تھی۔ میں مثال دیتا ہوں معذرت کے ساتھ، جب لانگ مارچ، کوئی احتجاج، کوئی گروہ، کوئی گروپ، کوئی ریلی کے پی کے سے چلے اور اسلام آباد پہنچنے والے ہوں، اور تب تک عمران خان صاحب سے ملاقات نہ ہوئی ہو، عوام نکل آئے، اور جب عوام تھوڑے ہوں یا طیش میں نہ ہوں تو پی ٹی آئی کو خود خبر دے دینی چاہیے، جھوٹی خبر کہ عمران خان صاحب فوت ہو گئے معذرت کے ساتھ، تاکہ لوگ آئیں اور ہلہ بول دیں۔ یہ اسٹیبلشمنٹ نے تو خود سے خبر دے دی، تو لہٰذا یہ خود سے خبر اس لیے دے رہے ہیں کہ آپ لوگوں کو آزمایا جائے، آپ فکر مند ہو جائیں، آپ کا بلڈ پریشر ہائی ہو جائے، ایسے ہو جائے ویسے ہو جائے، چونکہ جو تاریخ ہے پاکستان کی اس میں تو ایسے واقعات ہوتے رہے۔ میں واقعات کو گننا شروع کروں تو بہت سارے ہیں، لیکن ایک واقعہ بتانا تو بڑا ضروری ہے، بلکہ 3 واقعات بتا دیتا ہوں، بڑے ریلیونٹ ہیں اس کے۔ نمبر 1، لیاقت علی خان صاحب کو گولی جب ماری گئی صاحب، وہ تو تاریخ کا فلسفہ ہے، گولی مارنے والا یعنی کہ قاتل، مقتول مرنے والا یعنی کہ لیاقت علی خان حاکم وقت وزیر اعظم پاکستان، مارنے والا پہلے مر گیا اور جس کو مارا جا رہا تھا وہ بعد میں مرا۔ مثال کے طور کے اوپر جب گولی لگی تو لیاقت علی خان صاحب کو لے گئے اسپتال، ابھی وہ زندہ تھے، جس نے گولی ماری اس کو موقع کے اوپر جو ان کے پیچھے ہینڈلر تھے انہوں نے خود مار دیا تاکہ ثبوت مٹا دیا جائے۔ اب اس کے بعد آ جائیے، میں فاطمہ جناح کی بات نہیں کر رہا ہوں، میں قائد اعظم کی مثال بھی نہیں دے رہا ہوں، میں ذوالفقار علی بھٹو صاحب کی مثال دیتا ہوں کہ میرے فادر ان لو جو لوگ آج سے 60 سال پہلے برطانیہ میں آئے، انہیں انگلینڈ میں بیٹھے ہوئے اوورسیز پاکستانی کشمیریوں کو بی بی سی کے ذریعے بھٹو کو جب پھانسی دی گئی تو پہلے پتہ چل گیا، پاکستان کے عوام کو اخبارات جب پرنٹ ہوئے تو دوسرے نہیں تیسرے دن پتہ چلا کہ بھٹو صاحب دنیا سے چلے گئے ہیں۔ ہوا یہ کہ جب پھانسی دی گئی تو جب لایا گیا تو ان کی بہن کو جگایا رات کو 2:30 بجے، 8 سے 10 لوگوں نے جو ہے وہ نماز جنازہ پڑھی اور دفن کر دیا، اور پھر وہ لاش کے حوالے سے بھی بے شمار چیزیں آئیں، بھٹو صاحب کی ہے نہیں ہے، کیا ہے، کیسے ہے، کس طرح کی چیزیں ہیں، یہ دوسرا واقعہ۔ پھر بھٹو خاندان سے میں ایک اور مثال دیتا ہوں کہ محترمہ بینظیر بھٹو شہید جب لیاقت باغ میں جلسہ کر کے نکلی تو جا رہی تھی تو ان کی بڑی اچھی عادت تھی، بہت اچھی لیڈر تھیں، وہ باہر نکلی، وہ گاڑی کا جو چھت ہے اوپن ہوتا تھا تو انہوں نے ایک طریقہ کار ہوتا ہے کہ اپنے کارکنوں کو جو آئے ہیں شکریہ ادا کرتے ہوئے، اپنا جو ہے دیدار کرواتے ہوئے میں ہاتھ جو ہے وہ باہر نکال کے انہیں داد بھی دوں اور وہ خوش ہو جائیں گے۔ اب جب وہ چیز ہوئی تو پہلا الزام تو زرداری صاحب کے اوپر ڈال دیا گیا۔ پھر صاحبوں کیا ہوا کہ دبئی میں بیٹھی آصفہ اور بختاور نے ماں کو فون کیا، گاڑی میں بیٹھی تھی، کہا ہم آپ کو لائیو دیکھنا چاہتے ہیں، تو آپ گاڑی سے باہر نکلیں اور ہم ہاتھ ہلائیں اور ہم بھی آپ کو لائیو دیکھ لیں گے۔ لائیو تو وہ جلسے میں پہلے دیکھ چکی تھیں، جب وہ گاڑی میں تھی، جب ان کو مارا گیا، جب وہ ہاتھ ہلا رہی تھی تب تو ٹی وی چینلز کے اوپر لائیو ہی نہیں تھا۔ الگ بات ہے وہ ٹائم ایسا تھا کہ اس وقت جب الیکشن، یہ 2000 خیر پرانا واقعہ ہے، تو اتنا سوشل میڈیا اور ڈیجیٹل میڈیا نہیں تھا، تو یہ خبریں بھی
फैलाई गई कि आसफार बख्तावर ने अपनी अम्मी को, मम्मा को फ़ोन किया कि आप बाहर निकलें, और उनके कहने के ऊपर बाहर निकली तो उसके बाद उनको फायर मार दिया किसी हिटमैन ने। अब देखें फिर उसके बाद खून जो था, बाकी चीज़ें जो थी वो साफ़ कर दी गई। तो इस तरह से पाकिस्तान के अंदर मैं ज़िया-उल हक साहब के जो बेटे हैं इजाज़ुल हक, उनके साथ मेरा एक टॉक शो है गोरखधंधा, वो देखिएगा। मैं उनको सामने बिठा के ये कह रहा हूँ, बता रहा हूँ कि आपके अब्बा को किसने मारा, जिन्होंने मारा आप उनसे कई बार जो है वो दर्जनों मरतबा बगलगीर हुए हैं। तो कहने की बात यह कि पाकिस्तान में कभी किसी शख्स को अमेरिका ने नहीं मारा। हाँ, उनकी ख्वाहिश ज़रूर हुआ करती थी। ये मारने, मरवाने, मरने वाले अपने ही हैं, एक ही खेत की जो हैं वो मूली हैं, और यहीं से ये सारा कुछ होता है। हमारी अक्ल के ऊपर पर्दा पड़ा हुआ था जो आहिस्ता आहिस्ता उतर रहा है, अभी भी मुकम्मल नहीं उतरा। अब ये नवाज शरीफ साहब, जरदारी साहब एक दूसरे को जेल में डालना, इसके पीछे कौन होता था? इस्टेब्लिशमेंट इनको लड़वाती थी। आज इमरान खान साहब के साथ वही हो रहा है। तो इस सारे फसाद की जड़ जो है ना, वो एक ही पिंडी के अंदर जाके मिलती है। तो थोड़े को ज़्यादा समझिए। तो अब भी इमरान खान साहब के मरने की जो खबर है ये आपको परेशान कर गई ना, आपके दिल दिमाग में वसवसे और मुख्तलिफ ख्यालात आ रहे हैं। यही ट्रोलिंग होती है। मैं अक्सर कहता हूँ जहाँ हमारी और आपकी सोच ख़त्म हो जाया करे, वहीं से आगे इनकी सोच जो है वो शुरू होती है। तो लिहाजा अल्लाह ताला खान साहब को ज़िंदगी दे। जिसने जाना है उसे कोई बचा रोक नहीं सकता, और जिसने बचना है उसे कोई मार नहीं सकता। जो रात कब्र में है वो बाहर नहीं है। ये खबर झूठ के ऊपर मबनी फैलाई गई, और यकीनन जब वक्त आएगा तो आपको इसके बारे में पता चल जाएगा। लेकिन ये आज 26 है साहिबो, कल 27, परसों 28 और 29 तक बहुत कुछ होगा पाकिस्तान में। पता नहीं क्या क्या चीज़ें होती रहेंगी। ये किसी के मरने की, किसी के ज़िंदा रहने की खबरें जो हैं वो आती रहेंगी। सोहेल अफरीदी साहब ने वहीं पे तकरीर किया है। सोहेल अफरीदी साहब की तकरीर से कौन डर गया, और वहाँ दुआया तकरीब हुई जो 26 नवंबर को हमारे 14 लोग पाकिस्तानी शायरी शहीद हुए थे, जिनकी जान चली गई थी। उनके एजाज़ में, उनकी याद में ये तकरीब का एहतमाम किया गया। सोहेल अफरीदी साहब जब तकरीर कर रहे थे तो इनकी तकरीर से इस्टेब्लिशमेंट हुकूमत तो डरती है। ISF की टोपी पहनी होती है उन्होंने। वो साथ खड़े बैरिस्टर गौर अली खान को मैं देख रहा था, वो भी डर गए। वो उस मौके के ऊपर ज़रूर डरे जब उन्होंने कहा कि हम इनको नेम एंड शेम करेंगे। वो कैसे हुआ? उन्होंने कहा जी कि हर मुंगल को MP और MNA जो जीते हैं या हारे हैं, जिसने टिकट लिया है, इलेक्शन लड़ा है, जीता है या हारा है, जिसने इमरान खान के नाम के ऊपर वोट लिए हैं, उन्हें हर मुंगल को आना पड़ेगा। जो नहीं आएगा उनको हम नेम एंड शेम करेंगे। जो कि खबर तो ये भी आ रही है कि हर एक ने एफिडेविट लिख के दिए हुए हैं इस्टेब्लिशमेंट को कि हम कुछ भी नहीं करेंगे, आप करते रहें, हम आपके सामने कुछ और करेंगे और पीठ पीछे कुछ और करेंगे उनके लिए। तो वहाँ पे बैरिस्टर गौर की हालत देखने वाली थी। माज़रत के साथ मुझे इनके ऊपर जिक्र करना पड़ता है, जो कि हम तो हालात और वाक़यात देख रहे होते हैं। सुलेमान अकरम राजा बड़े जज्बे में थे, जोश में थे। अल्लाह ताला ऐसे लोग जो हैं सुलझे हुए, बाहिम्मत, हर किसी जमात को दे, अगर वो जमात काबिल हो और उसका लीडर काबिल हो तो। सोहेल अफरीदी ने फिर कहा कि नवंबर में कुछ कुछ करेंगे, उसके बाद बहुत कुछ करेंगे। ये बात कोई 100 दफ़ा कह चुके हैं। उन्होंने इमरान खान साहब के मरने और ज़िंदा रहने के हवाले से कोई बात नहीं की। उन्होंने कहा बहुत कुछ करेंगे। ये पहले फ़ेज़ में यकीनन लोगों को मोबिलाइज़ करेंगे, और जो भी चीज़ें खान साहब से मुलाकात के हवाले से हैं वो अगर ना हुई तो ये रास्ते बंद कर देंगे। और फिर साहिब तारीख़ में पहली बार आप देखिए, नवाज शरीफ और बाकी लोग कहते थे हम बीमार हैं, कमर में दर्द है, लेट जाया करते थे, स्ट्रेचर के ऊपर आ जाते थे कि हमारी हीयरिंग ना हो, कोर्ट में ना जाना पड़े। दुनिया की तारीख में पहली बार ये हो रहा है कि PTI के लोग चीख चीख के इमरान खान और ख़ुद कह रहे हैं जैसी भी अदालतें हैं हमारे केसेस लगाओ, हमें सज़ा दो, हमें इंसाफ दो। क्या कोई मुलज़म या मुजरम खुद कह सकते हैं अदालत को स्पीकर के ऊपर और मीडिया के ऊपर आके कि हमारे केसेस चलाओ और वो चीज़ें करो? क्यों? उन्हें पता है हम बुरे नहीं हैं। जिनको पता था हम बुरे हैं तो वो कहते थे हमारी कमर में दर्द है, लेट जाया करते थे, लंदन आके इलाज करवाते थे। तो लिहाजा ये वाज़ेह फ़र्क आपको नज़र आता है किस में? इमरान खान में, उसकी जमात में, उनके चाहने वालों में और बाकी लोगों में। तो सोहेल अफरीदी ने कहा कि हम इमरान खान साहब की रिहाई के लिए और बाकी चीज़ों के लिए जो हमारे ऊपर फ़र्ज़ है, एन फ़र्ज़ है, उन चीज़ों को कर गुजरेंगे। 2-3 नुक्ते हैं छोटे छोटे, उनको मैं 2-3 मिनट के अंदर ख़त्म करने की कोशिश करता हूँ। नवाज शरीफ साहब और मरियम साहिबा ने जो है, बल्कि इससे पहले इन्हीं के ऊपर बात कर लेता हूँ। ये देखें ना, आज अरसे बाद मियाँ साहब जो हैं वो सामने आए और नवाज शरीफ लंबे अरसे के बाद बोल उठे हैं। और हुआ क्या है, मैं इसके सियाक व सबाक बयान कर देता हूँ। मरियम साहिबा ने अपने अब्बा की तारीफ़ की,
ابا نے اپنے بھائی شہباز شریف صاحب کی اور مریم بیٹی کی تعریف کی اور کہا میں کیا تھا، یہ تو مجھ سے بھی آگے دونوں نکل گئے ہیں۔ یہ ایک دوسرے کو جھوٹی تسلیاں دے رہے تھے، ایک دوسرے کی چاپلوسی کر رہے تھے، ایک دوسرے کی تعریف کر رہے تھے، پتہ انہیں بھی ہے۔ اور یہ جو جیتے ہیں نا لوگ، اپنے ساتھ الیکشن لڑے، اکیلے الیکشن لڑے، مد مقابل بھی کوئی نہیں تھا، خود ہی جشن منا رہے ہیں اور ایک ایسا ماحول پیدا کر رہے ہیں کہ بیانات دے رہے ہیں کہ اس سے لگے کہ ہاں ہم نے واقعی دودھ اور شہد کی نہریں بہا دی ہیں اور ہم واقعی الیکشن لڑے ہیں اور دوسروں کے خلاف لڑے ہیں اور پی ٹی آئی سے جیتے ہیں، تو یہ ہمارے لوگ ہیں۔ کیا آپ پی ٹی آئی کے خلاف الیکشن لڑے ہیں؟ نہیں، جو 2 سیٹوں پہ لڑے ہیں ان دونوں سیٹوں کے اوپر پی ٹی آئی جیت کی تھی۔ اب دیکھیے نواز شریف سے کہتے ہیں میں یہ سمجھتا ہوں کہ عمران خان صرف اکیلا مجرم نہیں تھا، اسے لانے والے اس سے بڑے مجرم تھے، ان سے بھی پورا حساب لینا چاہیے۔ نواز شریف نام کیوں نہیں لیتے باجوہ اور فیض حمید کا؟ آج بھی کیوں نہیں کہتے ووٹ کو عزت دو؟ آپ ملٹری اسٹیبلشمنٹ فوج کا یہ جو جرنیل ہیں ان کا نام لے کے کیوں نہیں کہتے؟ پہلے کہتے تھے اب نہیں کہہ رہے۔ تو وہ جو لے کے آئے تھے ان کو بھی سزا ہونی چاہیے، اور بھائی جنرل فیض حمید کو تو پھانسی دینی چاہیے، اسے تو بڑی سے بڑی سزا ہونی چاہیے۔ آپ میاں صاحب نام نہیں لے رہے، تو آج آپ کو میاں صاحب ایسے کون لے کے آیا ہے؟ کوئی فرشتے لے کے آئے ہیں؟ کوئی من و سلوہ آپ کے لیے وہاں سے نازل ہوتا ہے؟ آپ کو بھی تو وہی لے کے آئے نا، تو جو آپ کو لے کے آئے جن کو آپ نے ساری زندگی استثناء دے دی ہے، آپ کہتے ہیں ان کو کڑی سے کڑی سزا دینی چاہیے، ان کا پورا حساب کتاب لینا چاہیے ان سے۔ آپ کو جو لے کے آئے ان کو تو آپ نے استثناء دے دی ہے، ان کا تو حساب کتاب ہی نہیں ہو سکتا۔ ہاں روز قیامت تو ضرور ہوگا۔ پہلا جھوٹ، اللہ تعالیٰ نے نفرت، جھوٹ، گالم گلوچ، دنگا فساد کو شکست دی ہے۔ ہمارے دور میں مہنگائی 3% تھی، جبکہ عمران خان 39% پر لے گئے نواز شریف۔ یہ میاں صاحب کے دور میں واقعی ملکی معیشت جو تھی، حالات جو تھے وہ بہتر تھے، ان سے میں اس بات کے اوپر بالکل اتفاق کرتا ہوں۔ نو ڈاؤٹ کہ نون لیگ کا جب دور تھا تو اس کے اندر معیشت اور چیزیں جو تھی بہت اچھی تھی، کسی حد تک بہتری تھی۔ عمران خان صاحب کے دور میں بھی معیشت بہتر ہوئی تھی۔ پاکستان ٹیک آف کر چکا تھا، اڑان بھر چکا تھا، اب صرف اوپر جانا تھا اور پھر شاید طیارہ گم ہو جانا تھا، ایڈی بھی گنائی نہیں سی۔ شہباز میرا بہت اچھا اور پیار کرنے والا بھائی ہے، وہ مجھ سے اور میں اس سے پیار کرتا ہوں۔ اللہ تعالیٰ آپ دونوں بھائیوں کے پیار محبت کو سلامت رکھے۔ ہم خود فیصلے نہیں کر سکتے، ہمارے فیصلے غیروں کے ہاتھ میں ہیں۔ میاں صاحب کیا سچ بولا۔ اب دیکھیں آگے کیا کہتے ہیں۔ یہ فیصلے ہم نے نہیں، انہوں نے تحریک انصاف نے غیروں کے ہاتھوں میں دیے۔ آج پتہ نہیں ہم کہاں پہنچے ہوتے، IMF کا فکر نہ ہوتا۔ نواز شریف کا طویل عرصے بعد خطاب۔ اب دیکھیں بات کرتے کرتے کہ ہم فیصلے خود نہیں کرتے، یہ فیصلے کوئی اور کرتا ہے۔ کہے نہ فوج کرتی ہے، کہے نہ فوج مداخلت کرتی ہے، لیکن وہیں پہ جب اگلی بات کہنی تھی یا کوئی سامنے صحافی بیٹھا ہو تو وہ کہہ سکتا ہے نا جی کہ بتائیے آپ سے مراد اسٹیبلشمنٹ ہے، تو وہ پھر عمران خان کی طرف بات کو لے جاتے ہیں۔ یہ آئیں تو اس کی وجہ سے وہ سارے گناہ اس کے اوپر ڈال رہے ہو، ایسے تو نہیں کرو نا۔ مریم نواز کی یقین دانیاں یہ تھی کہ نواز شریف نے گزشتہ 40 سالوں میں سب سے زیادہ سازشوں کا سامنا کیا، یہ بھی بات درست ہے۔ جو کہتے تھے نواز شریف کی سیاست ختم ہوگی، وہ آج تاریخ کے کوڑے دان میں پڑے ہیں، یہ جھوٹ ہے۔ کیوں کوڑے دان میں آپ پڑے ہیں؟ سیاست عمران خان کی زندہ ہے، آج وہ تاریخ کے کوڑے دان میں پڑے ہیں۔ نواز شریف آج بھی تاریخ رقم کر رہا ہے۔ آج نواز شریف کا بھائی وزیر اعظم اور بیٹی وزیر اعلیٰ ہے، مگر حکومت نواز شریف کی ہے نہیں، نہ نواز شریف کی حکومت ہے، نہ وزیر اعلیٰ ہے، نہ شہباز شریف وزیر اعظم ہے۔ کیوں؟ آپ داندلی کی پیداوار ہیں، آپ کی 17 سیٹیں تھیں، آپ کو دی گئیں۔ اب دیکھیے اسلام آباد سے کون گرفتار ہوا اور مولانا فضل الرحمان اپنے بندے کو نہ بچا سکے، تاجی کھوکر گرفتار ہوگی، انہوں نے گھر کے باہر لگایا ہوا ہے، قادیانیوں کا داخلہ منع ہے، یعنی کہ کوئی فوج FIA کوئی پولیس اسلام آباد کی جائے گی تو ان کو قادیانی کہہ کے ان کو گرفتار نہیں کر سکیں گے۔ تو یہ اس لیے گئے تھے مولانا صاحب کے ساتھ کہ مولانا صاحب مجھے بچا لیں گے۔ کیا مولانا صاحب حضرت اسرائیل علیہ السلام کو فون کر کے کہیں گے اس کی روح قبض نہیں کرنی؟ تو مولانا صاحب کے ساتھ جا کے مذہبی لبادہ اوڑھ کے آپ بچنا چاہ رہے تھے، لیکن آپ کے کرتوتوں کی وجہ سے آپ کو انہوں نے پکڑ لیا، تو لہٰذا مولانا صاحب نہیں ہے بچانے والے، اللہ کی ذات ہے بچانے والی۔ تو مولانا صاحب تاجی کھوکر کو نہ بچا سکے۔ اپنا خیال رکھیے گا، جلد انشاءاللہ آپ سے پھر ملیں گے۔ آپ دیکھ رہے ہیں گورکھ دھندا ابرار قریشی کے ساتھ۔